बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट में बहुत बड़ा खड़ाक किया। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कानून के केस की समाअत के दौरान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने बड़े ही निडर और दलेर होकर पाकिस्तान की आवाम के सामने कुछ कड़वे सच रख दिए। इसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। उसके बाद बात होगी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कुछ अहम लीडरान मीडिया पर आके पाकिस्तान के हसास इदारों के खिलाफ बात करना शुरू हो गए। इन मेजर डेवलपमेंट्स के बारे में बात होगी, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले नाजरीन से ये कहना चाहूँगा कि अगर वो मुनासिब समझें तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और हमें अपनी राय से तो ज़रूर ही आगाह करें। अब सबसे पहले बात करते हैं काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की। आज पाकिस्तान की जुडिशरी में एक हिस्टोरिक दिन था कि आज वो दूसरा दिन था जब एक केस की समाअत पूरे पाकिस्तान ने क्या बल्कि पूरी दुनिया ने लाइव देखी। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कानून के खिलाफ बेशतर दरख्वास्तों पर आज समाअत हुई। इस दौरान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने चंद बहुत ही अहम कमेंट्स किए। इनमें से कुछ कमेंट्स मैं आपके सामने ज़रूर रखना चाहूँगा। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने समाअत के दौरान रिमार्क्स में कहा कि जब मार्शल लॉ लगते हैं सब हथियार फेंक देते हैं। इस कमरे में बहुत सी तस्वीर लगी हैं जो मार्शल लॉ आने पर हल्फ भूल जाते हैं। मार्शल लॉ लगे तो हल्फ भुला दिया जाता है, पार्लियामान कुछ करे तो सबको हल्फ याद आ जाता है। मार्शल लॉ के खिलाफ तभी दरखास्तें लाया करें, वहां क्यों नहीं आते? इस अदालत ने कई बार मार्शल लॉ की तौसीक की। पार्लियामेंट ने कहा सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार बढ़ा दिया गया। पार्लियामेंट कहती है उन्होंने ठीक कानून साजी की। सुप्रीम कोर्ट के 184(3) के इस्तेमाल से माजी में लोगों के बुनियादी हकूक मुतासर हुए। नाजरीन, ये पाकिस्तान के जुडिशरी के हेड, पाकिस्तान के चीफ जस्टिस की जानिब से बहुत ही बड़ा बयान, तारीखी बयान मैं इसे कहूँगा, तारीखी रिमार्क मैं कहूँगा, क्योंकि उन्होंने खुद ही इस बात को ओन कर लिया कि पाकिस्तान की जुडिशरी ने जब मार्शल लॉ लगते थे तो आमरों के सामने सर झुका लेती थी और ऐसा करना गलत था। आइन की बालादस्ती के लिए किसी भी आमर के सामने सर झुकाना गलत था। ये पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने खुद माना और खुद इस बात को तस्लीम किया पूरी पाकिस्तान की आवाम के सामने लाइव ट्रांसमिशन में। ये एक हिस्टोरिक दिन है और अल्लाह करे कि इससे आइंदा जो आने वाले जजेस हैं वो इस रिमार्क को सबक अपने लिए समझें, इसको अपने लिए एक लेसन समझें और किसी भी आमर के सामने फ्यूचर में कभी सर ना झुकाएं। उसके बाद मजीद बात करते हैं। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मफरूज़ों की नहीं हकीकत की ज़ुबान जानता हूँ, मौलवी तमीज़ुद्दीन से शुरू की करें या नुसरत भुट्टो से। उन्होंने कहा कि आइन के साथ जो खिलवाड़ करना चाहो करो, पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ नहीं होने दे सकते। पार्लियामेंट की कदर करना चाहिए। अगेन बहुत बड़ा बयान पाकिस्तान की पार्लियामेंट के हक में जो लेजिस्लेशन करती है, पार्लियामेंट जिसको सुप्रीम समझा जाता है, जुडिशरी के हेड की जानिब से इस बात को रिकग्नाइज करना कि पार्लियामेंट ही सुप्रीम है, बहुत ही खुशाइन बात है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि पाकिस्तान की तरक्की का राज इस बात में छुपा है कि तमाम महकमे, पाकिस्तान के तमाम इदारे अपने जो कानून ने उनको दायरा इख्तियार दिया है उसमें रहकर अपना काम करें। इस बात से चीफ जस्टिस साहब ने पार्लियामेंट के इख्तियार को भी माना और अपने इख्तियारात को भी तस्लीम किया और अपने इख्तियारात के दायरा कार को भी वाज़ेह कर दिया कि आइन जो कानून बनाना पार्लियामेंट का काम है और उसकी इम्प्लीमेंटेशन, उसके जो दीगर मामलात हैं जब उसके सामने रखे जाएं तो उनको हल करना वो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का काम है या किसी भी जुडिशरी की जिम्मेदारी है। चीफ जस्टिस साहब ने मजीद कहा कि फ़र्द वाहिद ने इस मुल्क की तबाही की है। फ़र्द वाहिद वो चाहे मार्शल लॉ हो चाहे कोई और, हमें आपस में फ़ैसला करना चाहिए। जजेस से आपको क्या मसला है? एक चीफ जस्टिस ने फ़ैसला किया वो ठीक है, ज़्यादा करें तो वो गलत है। ये कानून एक शख्स के लिए कैसे है ये भी समझ नहीं आया। सब बस पार्लियामेंट पर हमला कर रहे हैं। ये देखें कानून अवाम के लिए बेहतर है या नहीं। इस कमेंट से पहली बात तो एक दफ़ा फिर उन्होंने जो पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी को एक्सेप्ट किया और दूसरा उन्होंने अपना जुडिशियल माइंड अवाम के सामने आई थिंक रख दिया। उनके इस रिमार्क से हमें पता चलता है कि काजी फ़ाइज़ ईसा का जहन अभी तक किस तरफ बना हुआ है। ये हो सकता है कि किसी माहिर कानून, किसी वकील के आर्गुमेंट से उनका ये जहन चेंज हो जाए, मगर अभी तक के उनके जो कमेंट से महसूस होता है कि वो इस कानून को कलअदम करार नहीं देंगे और वो इस कानून के हक में ही उनका जहन उसी तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। मगर जाहिर है वो चीफ जस्टिस हैं,
اور ججز بھی بیٹھے ہیں, ان کی آپس میں ڈسکشنز بھی ہونی ہیں, وکلاء کی آرگومنٹس بھی ہونے ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ ہم غلط ہوں اور ان کا مائنڈ چینج ہو جائے. مگر میرا اپنا انالیسس یہی ہے کہ جو پاکستان کے چیف جسٹس ہیں وہ اس قانون کو قائم ہی رکھیں گے. اس میں یاد رہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور کاف نے سپریم کورٹ میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستیں جمع کروائی ہوئی ہیں, اور تحریک انصاف نے اس قانون کو کالعدم قرار دینے کے لیے اپنی جو درخواست ہے وہ دی ہوئی ہے. ناظرین, یہ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں, آج قاضی فائز صاحب اس کیس کو ختم کرنا تو چاہتے تھے مگر شاید آج اس کا ابھی تک فیصلہ ہمارے سامنے نہیں آیا. آئندہ چند گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا, اور جلد ہی اس کا فیصلہ بھی آئی ایم شور چیف جسٹس صاحب کر دیں گے. کیوں نہ ایک ریمارک یہ بھی دیا کہ میں اس قانون کو آج اس کیس کو جلدی ختم کرنا چاہتا ہوں, ہمارے پاس اور بھی کیسز ہیں اور بہت سے بیک لاگ بھی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اس کا فیصلہ بھی جلد ہی, شاید آج ہی کچھ گھنٹوں میں یا اگلی سماعت کے دوران تو یقیناً آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں. اب اس کے بعد بات کرتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی. پاکستان مسلم لیگ نون کا بدلتا ہوا بیانیہ ہمارے سامنے ہے. نواز شریف کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیان آ جاتے ہیں, پھر معافی تلافی آ جاتی ہے. اب ایک نیا ٹوسٹ آ گیا ہے اس سارے چکر میں. پاکستان کے جو ایکس ڈیفنس منسٹر ہیں خواجہ آصف صاحب, وہ فرماتے ہیں کہ فیض آباد میں جن لوگوں نے دھرنے والوں کو بٹھایا وہی ضامن تھے. ان کا اشارہ جنرل فیض کی طرف تھا. انہوں نے اس بات, کیونکہ جنرل فیض اس میں ضامن بنے تھے, وہ گارنٹر بنے تھے, انہوں نے وہ سگنیٹری تھے, وہ جو ایگریمنٹ حکومت میں اور ٹی ایل پی میں ہوا تھا اس میں سگنیچر ان کے بھی موجود تھے. تو انہوں نے ڈائریکٹ الزام پاکستان کے اس وقت کے آئی ایس آئی کے ہیڈ پر لگا دیا ہے کہ شاید پاکستان کی ایجنسیاں ہی اس دھرنے کے پیچھے تھی, اور انہوں نے ہی پاکستان تحریک لبیک کو کہا تھا کہ آپ وہاں پر آئیں, دھرنا دیں, پاکستان کا نقصان کریں اور پاکستان کی حکومت کو کمزور کریں. انہوں نے خواجہ آصف صاحب نے مزید کہا کہ طالبان کی بہت بڑی تعداد سوات اور فاٹا میں ہے, ان لوگوں کو وہاں لا کر بٹھایا گیا, اس وجہ سے دہشت گردی کے واقعات رونما ہوئے. ایک بار پھر انہوں نے اشارتاً بات جو ہے وہ جنرل فیض کی طرف ہی کی کہ شاید پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ خود ہی اس چیز میں انوالو تھے, ان طالبان کو وہاں پر لا کر بٹھانے کے ذمہ دار پاکستان والے خود ہی ہیں. بہت ہی خطرناک باتیں یہ پاکستان کی ایکس ڈیفنس منسٹر, یہ کوئی عام لیڈر نہیں ہے, پاکستان کے وزیر دفاع رہے ہیں, اور ان کی منہ سے ایسی باتیں نکلنا بہت ہی خطرناک ہیں اور اداروں میں تصادم ہو سکتا ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بھی بہت مسائل بن سکتے ہیں. پہلے ہی عوام میں ان کی پذیرائی نہیں ہے, اور جب پاکستان کے حساس اداروں کے بارے میں ایسے بیانات جاری کریں گے تو اس کا عوام پر کیا امپیکٹ ہوگا. اس کے بعد احسن اقبال صاحب نے ایک انکشاف کیا ہے. انہوں نے بھی کہا ہے کہ فیض آباد دھرنا معاہدے میں جنرل فیض حمید اصرار کر کے شامل ہوئے, یعنی ان کے مطابق بھی جنرل فیض حمید ہی اس میں پوری طرح انوالو تھے, اور وہ سمجھتے تھے کہ وہی ٹرسٹی ہو سکتے ہیں, ان کے بغیر کوئی بھی معاہدہ کامیاب نہیں ہوگا. تو پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے, ان کے جو میجر لیڈرز ہیں ان کی جانب سے ایسے بیانات پاکستان کے لیے ہرگز اچھے نہیں ہیں, کیونکہ مسلم لیگ نون بے شک ابھی عوام میں ان کو پذیرائی حاصل نہیں ہے, مگر پاکستان کی ایک میجر پولیٹیکل پارٹی تو ہے. تو ہمیں بحیثیت پاکستانی سب کو سوچنا چاہیے کہ ایک دوسرے کی طرف الزام تراشی ہم کر رہے ہیں, ایک دوسرے کی طرف کیچڑ اچھالنے میں ہی ہمارا سارا وقت, ساری انرجی صرف ہو رہی ہے, اور دوسری طرف عوام جو ہے وہ پس رہی ہے, مہنگائی میں پس رہی ہے. تو عوام کا سوچنا چاہیے. الیکشن کا وقت قریب ہے, اس میں پاکستان کے تمام اداروں کو, سیاسی جماعتوں کو ایسے اختلافات بھلا کر ایک دوسرے پر الزام تراشی سے ہٹ کر پاکستان کی ترقی کے بارے میں سوچنا چاہیے, اور اپنا مینیفیسٹو عوام کے سامنے رکھنا چاہیے. اپنا جو ان کا اکنامک پروگرام ہے وہ عوام کو بتانا چاہیے کہ کس طرح وہ پاکستان کو اس کرائسس سے نکالیں گے. ناظرین, یہ آج کی میجر ڈیولپمنٹس تھی. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.